बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। कुरान सबके लिए, कुरान फॉर ऑल। आज हम देखते हैं कि हम अपने घरों की हिफाजत शयातीन से, जिन्नात से कैसे करें। इसके लिए हमें जो हमारे अल्लाह के नबी ने हदीस से हमें पता चलता है कि अपने घरों को लाजिम है कि मुसलमानों के घरों को पाक किया जाए म्यूज़िक से, मुजस्मों से, कुत्तों से, जानदारों की तस्वीरों से, किसी किस्म की जानदार तस्वीर लटकाने से, या घरों में जो कुत्ते रखे जाते हैं, म्यूज़िक से, मौसीकी से, हमें इन सब चीज़ों से घरों को महफूज करना है, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो हमारे घरों में आजकल फितनों का दौर है और हर घर में इन चीज़ों की कोई हिफाजत नहीं की जाती। एक बहुत आम हो चुका है कि म्यूज़िक हर वक्त चलता रहता है, टीवी में चलता रहता है, हमारे घरों में मोबाइलों पर म्यूज़िक की आवाज़, किसी ना किसी तरीके से बेल की आवाज़, किसी ना किसी तरीके से एक म्यूज़िक मौसीकी की आवाज़ आती रहती है। मौसीकी की आवाज़ सुनकर शयातीन के लश्कर आ जाते हैं, वहाँ पर आके बसेरा करते हैं, घरों में घुस जाते हैं और फिर घरों को, हमारे बच्चों को, हम सबको वो अपने शिकंजे में ले लेते हैं। इसी तरह मौसीकी वाली जो घंटियाँ होती हैं, बेल्स होती हैं, घरों में बजाई जाती हैं, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिसके बजने से शैतान बहुत खुश होता है। यहाँ तक कि जब हम सफ़र करते हैं, हमारी गाड़ी में म्यूज़िक बज रहा होता है। अमूमन हमारे सफ़र म्यूज़िक और गानों के बगैर नहीं किए जाते, जबकि ये एक बहुत बड़ी शैतान को दावत देने की चीज़ है। जिस जगह पर, जिस गाड़ी में सफ़र के दौरान म्यूज़िक चल रहा हो, वहाँ से फरिश्ते जगह छोड़ देते हैं, वहाँ से चले जाते हैं। जिस घर में तस्वीरें लगी हों वहाँ रहमत के फरिश्ते नहीं आते। इसलिए हमें इन तमाम ये जो बातें हैं, बज़ाहिर तो ये छोटी छोटी बातें हैं और बहुत आम हैं, हमें इनसे बचना है। घरों की हिफाजत के लिए बहुत ज़रूरी है कि जब हम रात को सोने लगें तो अपने जो घर का मेन गेट है, कुछ लोग ताले लगाते हैं, कुछ लोग कुंडियाँ लगाते हैं, तो बिस्मिल्लाह पढ़ कर ताला लगाया जाए। ना सिर्फ मेन गेट का, बल्कि घर के हर कमरे का दरवाज़ा जब भी बंद करें, बेडरूम का, ड्राइंग रूम का, वॉशरूम का, यहाँ तक कि आपकी जो हमारे घर की अलमारियाँ होती हैं जिनमें हमारी कीमती चीज़ें पड़ी होती हैं, ज्वेलरी पड़ी होती है, या फिर हमारी मनी, पैसे पड़े होते हैं, इन सब चीज़ों को बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद करना चाहिए। सारे दरवाज़े बिस्मिल्लाह पढ़ के, सारी अलमारियाँ, किचन का, जब भी कोई दरवाज़ा बंद करें तो बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ना चाहिए। इससे शैतान बंद दरवाज़ों को नहीं खोल सकता है, जिसको बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद किया जाए, ऐसे दरवाज़ों को शैतान नहीं खोलता। इसी तरह हमें अपने घरों में अपने जो बर्तन हैं उनको ढक कर रखना चाहिए। अगर ढक्कन ना हो, कवर करने वाली कोई चीज़ ना हो, तो उसको ऊंधा करके, यानी कि उल्टा करके रख दें। अगर ये भी ना मुयसर हो तो बेशक कोई लकड़ी या किसी चीज़, कोई भी आड़ हो, उसके ऊपर रख दें। खुला बर्तन को नहीं छोड़ना, क्योंकि खुले बर्तन में इसको अल्लाह के नबी ने मना फरमाया है कि कोई बर्तन खुला ना हो, हमेशा बर्तन को कवर करके ढक के रखना चाहिए। अगर रात को बर्तन ज़्यादा हो जाए, हम ना धो सकें, तो उन बर्तनों को किसी टब में, किसी चीज़ में जमा करके उसके ऊपर कवर कर दें, कोई कपड़ा डाल दें, लेकिन बर्तनों को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। अल्लाह के नबी की हदीस है कि पूरे साल में एक हवा चलती है जिससे एक वबाई बीमारी उतरती है रात के वक्त, तो वो जो खुला बर्तन होगा उसमें पानी होगा तो वो उसमें चली जाती है, फिर वो जब हम पानी इस्तेमाल करते हैं तो वो हमारे अंदर चला जाता है। इसलिए बेशक एक छोटे से मुंह वाली पानी की वाली बॉटल हो, उसको भी कवर करके बंद करके, कुछ भी खुला नहीं रखना। इसलिए हमें हर चीज़ को कवर करके रखना होता है।
برتن کو ڈھک کر رکھنا چاہیے اور اس کو ڈھانک رکھنا چاہیے۔ اس طرح سونے سے پہلے ہمیں گھروں کے چراغ بھی بسم اللہ، یعنی کہ آج کل تو بلبز ہوتے ہیں، ٹیوب لائٹس ہوتی ہیں، بسم اللہ پڑھ کے بند کرنا چاہیے۔ اور جن گھروں میں نوافل نماز پڑھی جاتی ہے وہاں پہ شیطان بسیرا نہیں کرتے، یعنی کہ فرض نماز تو مسجد میں پڑھنی چاہیے، لیکن نوافل اور سنتوں کو اسی لیے اللہ تعالیٰ کے نبی نے گھر میں پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ گھروں میں کثرت سے قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے، کیونکہ جن گھروں میں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے وہاں سے شیطان بھاگ جاتا ہے، اس لیے کثرت سے قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اور اسپیشلی سورہ بقرہ، جہاں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان وہاں سے چلا جاتا ہے، اس گھر میں نہیں ٹکتا، وہاں رہ نہیں پاتا۔ اور ویسے بھی سورہ بقرہ جہاں پڑھی جاتی ہے وہاں پر جادوگروں کا زور بھی نہیں چلتا، اس لیے ہمیں ان تمام چیزوں کی پرواہ کرنی ہے، حفاظت کرنی ہے، توجہ دینی ہے، خود بھی ان پہ عمل کرنا ہے، اور اپنے بچوں کو بھی یہ ساری باتیں سکھانی ہیں کہ جس طرح ہمارے بچے آج کل بہت زیادہ گیمز کھیلتے ہیں، جو وہ گیمز میں کیا کر رہے ہوتے ہیں، مار رہے ہوتے ہیں، لڑائی ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ چیز پھر امپیکٹ کرتی ہے بچوں کے اندر، یہ ایک شیطانی صفت ہوتی ہے۔ اس لیے بچوں کو زیادہ سے زیادہ آؤٹ ڈور گیمز کی طرف لے کے آنا چاہیے، تاکہ یہ موبائل اور یہ گیمز کے جو آج کل ایک چل پڑا ہے اس سے ہمارے بچے دور رہ سکیں۔ اسی طرح بچوں کو جب رات کا اندھیرا پھیلنے لگتا ہے، مغرب کا وقت ہو جاتا ہے، تو اس وقت بچوں کو گھروں سے باہر نہ چھوڑا جائے، کیونکہ اس وقت شیاطین منتشر ہو جاتے ہیں، ان کے ہر طرف پھیل جاتے ہیں۔ مغرب کا جب اندھیرا ہوتا ہے تو شیطان جو ہوتے ہیں وہ اپنے باہر نکلتے ہیں، ہر طرف پھیل جاتے ہیں، تو اس وقت بچوں کو گھروں کے اندر لے آنا چاہیے، بچوں پہ آیت الکرسی پڑھنی چاہیے، مختلف دعائیں کرنی چاہیے، صبح شام کے اذکار کرنا چاہیے، اور جب عشاء تک کا وقت نہ ہو جائے بچوں کو باہر نہیں نکالنا چاہیے۔ اس لیے یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمیں ان پر عمل کرنا ہے، ہمارے گھروں کی، ہمارے بچوں کی حفاظت کے لیے یہ چیزیں بہت ضروری ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آج کے دور میں ہم اپنے دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے، ان کو دین کی طرف لانا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں ان کو پیار سے سمجھا کے ان کی ٹریننگ کرنی ہے، تاکہ ہمارے بچے اور ہم اللہ سے جڑ سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق سننے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہمیں حق پر عمل کرنے کی توفیق دے، اللہ حق ہمارے اندر اتار دے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے تمام فتنوں سے، تمام شیاطین سے، اللہ ہم سب کو، ہمارے بچوں کو اپنی رحمت عطا فرمائے، اللہ ہمیں ہمارے والدین کے لیے اور وہ ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین ثم آمین۔ جزاکم اللہ خیراً کثیراً کثیرا۔ قرآن ہمیں کیا کہتا ہے یہ جاننے کے لیے فالو کرے، قرآن سب کے لیے، قرآن فار آل۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔